बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हसनैन टीवी की तरफ से तमाम दोस्तों को दिल की अथाह गहराइयों से अस्सलाम वालेकुम। खुश रहें, सलामत रहें। हसनैन टीवी का मकसद अपने प्यारे दोस्तों और नाजरीन के लिए मुफीद मालूमाती इस्लामी वीडियोस बनाना है, जिनसे हमें अपने इस्लाफ और इक़दार का इल्म हो। आपके प्यार से, सब्सक्राइब करने से और लाइक करने से हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। जज़ाकल्लाह। चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। जिन दोस्तों ने हमारी इस सीरीज अल्लाह का सफ़ीर हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह की पहली एपिसोड देख ली है, इनके लिए आज इस सीरीज की सेकंड एपिसोड पेश खिदमत है। एपिसोड 1 का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दिया जाएगा, आप मुलाहजा फरमा सकते हैं। जी तो शुरू करते हैं आज की सेकंड एपिसोड। दिन बाद एक और मौका पर हज़रत सरी सख्ती रहमतुल्लाह अलैह ने जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा था कि फ़र्जंद मुझे बताओ कि अल्लाह का शुक्र किस तरह अदा किया जाए। जवाब में हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने अर्ज़ किया था कि अल्लाह की नेमतों से इस तरह फ़ायदा उठाना कि गुनाह के किसी काम में इनसे मदद ना ली जाए, इसी का नाम शुक्र है। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का जवाब सुनकर हज़रत सरी सख्ती रहमतुल्लाह अलैह बेइख्तियार हो गए थे और नहायत मोहब्बत आमेज़ लहजे में फरमाया था, फ़र्जंद तुम्हें ये बातें कहाँ से मालूम हुई। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने जज्बा अक़ीदत से सरशार होकर अर्ज़ किया, मुर्शद आपकी सोहबत से। ये सुनकर हज़रत सरी सख्ती रहमतुल्लाह अलैह ने भांजे को गले से लगा लिया और प्यार करते हुए फरमाया, या अल्लाह मैं जुनैद के लिए तुझसे तेरी नेमतों का सवाल करता हूँ, तो इसके इल्म में इजाफ़ा फरमा। अलगर्ज शफ़ीक को मेहरबान मामू की तवज्जो और मदाखलत से हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने बाग की शीशे की दुकान छोड़ दी और मकतब जाना शुरू कर दिया। मकतब से वापस आने के बाद आप हज़रत सरी सख्ती रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाज़िर होते और इस आरफ़े वक्त के वाज़ो नसीहत को बहुत गौर से सुनते। हज़रत सरी सख्ती रहमतुल्लाह अलैह का अंदाज़े तालीम और तरीक़ा तरबियत नहायत मौसर और दिलकश था। एक दिन हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह मामू की खिदमत में हाज़िर हुए। उन्हें देखते ही हज़रत सरी सख्ती रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, आओ बेटा जुनैद, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रहा था। इंतहाई नौ उम्री के बावजूद हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने सरे तस्लीम खम करते हुए कहा, शेख मैं हाज़िर हूँ, हुक्म दीजिए। भांजे के इस तर्ज़ अमल को देखकर हज़रत सरी सख्ती रहमतुल्लाह अलैह के चेहरा मुबारक पर एक अजीब सा रंग उभर आया। फिर नहायत वालहाना अंदाज में फरमाया, मेरा एक काम कर दोगे। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह नहायत ज़ौक़ व शौक़ के साथ खानकाह से उठे और वो काम करके वापस आ गए। हज़रत सरी सख्ती रहमतुल्लाह अलैह ने अपने पैरहन मुबारक की जेब से तह किया हुआ एक कागज़ निकाला और भांजे की तरफ बढ़ाते हुए फरमाया, जुनैद तुमने मेरा काम बहुत महारत और तेज़ी के साथ अंजाम दिया है, इसलिए ये तुम्हारा इनाम है। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने वो कागज़ ले लिया और इसे खोल कर पढ़ने लगे। कागज़ पर तहरीर था। सहरा में एक शुतरबान को देखा जो नहायत पुरसोज आवाज़ में ये अशार गा रहा था, मैं रोता हूँ और जानते भी हो कि मैं क्यों रोता हूँ। इस खौफ से रोता हूँ कि कहीं तू मुझे फ़िराक में मुब्तला न कर दे और मेरी उम्मीदें कता करके मुझे तनहा न छोड़ दे। ये नसीहत का अजीब व गरीब अंदाज़ था, जिससे मुतासर होकर हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह भी रोने लगे और फिर अपने मोहतरम मामू जान से लिपट कर अर्ज़ करने लगे, अगर ये कलाम मेरे लिए है तो बस इतना समझ लीजिए कि मैं इस दर को छोड़कर कहाँ जा सकता हूँ। भांजे का जवाब सुनकर हज़रत सरी सख्ती रहमतुल्लाह अलैह के चेहरा मुबारक पर मसरत व शादमानी का गैर मामूली रंग उभर आया। आप हज़रत जुनैद के दिल को आजमाना चाहते थे और इस दिल में मोहब्बत व इफ़ाए अहद की पूरी सलाहियत मौजूद थी। हज़रत जुनैद रहमतुल्लाह अलैह की इसी फरमाबरदारी ने आपको मामू की नज़रों में इस कदर महबूब बना दिया था कि हज़रत सरी सख्ती रहमतुल्लाह अलैह सारी दुनिया की बात टाल सकते थे, मगर जब हज़रत जुनैद रहमतुल्लाह अलैह किसी ख्वाहिश का इजहार करते तो ये मुमकिन न था कि इसका सवाल रद्द कर दिया जाए। बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के बचपन का वाक़या है। जब हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह मकतबे में इब्तिदाई तालीम हासिल कर रहे थे, एक दिन मदरसे से घर आए तो अपने वालिद मोहतरम जनाब मोहम्मद को इंतहाई गमज़दा हालत में देखा। हसास दिल रखते थे, इसलिए बाप को मालूल देखकर खुद भी मुस्तरब हो गए। बाबा मोहतरम क्या बात है, आज मैं आपके चेहरे पर रंजो इज़्तिराब की शदीद कैफियत नुमायाँ देख पाता हूँ। जनाब मोहम्मद ने रोते हुए कहा, बेटे मैंने अपने माल की ज़कात निकाली थी और ख्याल किया था कि तुम्हारे मामू सरी सख्ती से ज़्यादा इस ज़कात का कोई मुस्तहिक नहीं। अगर वो इसे कबूल कर लेते तो मेरी ज़कात की कबूलियत की इससे बेहतर कोई सूरत नहीं होती। क्या आपने मामू जान की खिदमत में ज़कात पेश की थी? हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने अर्ज़ किया,
میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا تھا مگر انہوں نے سختی سے زکوٰۃ لینے سے انکار کر دیا۔ جناب محمد نے رقت آمیز لہجے میں کہا، میں نے زکوٰۃ کی یہ رقم خلوص نیت سے نکالی تھی مگر سری سختی کے انکار سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ رقم پاک باطن بزرگوں کے قابل نہیں۔ والد محترم کو اس قدر مغموم دیکھ کر حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ بے قرار ہو گئے اور عرض کرنے لگے، آپ یہ رقم مجھے دیجئے، میں خود جا کر ماموں جان کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ فرزند یہ کیسے ممکن ہے؟ جناب محمد کے لہجے میں شدید مایوسی کا اظہار ہو رہا تھا۔ جب انہوں نے میرے رشتے کا لحاظ نہیں کیا تو پھر وہ تمہاری بات کس طرح مانیں گے؟ مجھے یقین ہے کہ ماموں جان میری درخواست قبول فرما لیں گے۔ یہ کہہ کر حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے والد محترم سے زکوٰۃ کی رقم لی اور اپنے ماموں حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ کے مقام پر پہنچے اور دروازے پر دستک دی۔ دستک کی آواز سن کر حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا، کون ہے؟ جواب میں عرض کیا حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے، میں ہوں آپ کا بھانجا جنید، کیوں آئے ہو؟ حضرت سری سختی نے دوسرا سوال کیا۔ میں زکوٰۃ کی رقم لے کر حاضر ہوا ہوں، حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کیا۔ حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ نے دروازہ کھول دیا، پھر حضرت جنید اندر داخل ہوئے تو آپ نے فرمایا، کیا تمہیں تمہارے والد نے یہ نہیں بتایا کہ میں اس رقم کو قبول کرنے سے انکار کر چکا ہوں؟ والد محترم نے بتایا تھا، جبھی تو میں حاضر ہوا ہوں۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کیا، جنید تمام صورتحال جاننے کے باوجود تم کس امید پر میرے پاس آئے ہو؟ حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے کمسن بھانجے سے پوچھا، صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے بھروسے پر حاضر ہوا ہوں کہ وہ کیا مجھے مایوس نہیں فرمائیں گے۔ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے بھروسے پر حاضر ہوا ہوں کہ آپ مجھے مایوس نہیں فرمائیں گے، حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کیا۔ حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ نے بھانجے کی طرف دیکھا اور فرمایا، جنید تم اللہ تعالیٰ کو درمیان میں کیوں لائے ہو؟ یہاں بہت سے مستحق لوگ ہیں، تم یہ رقم کسی کے بھی حوالے کر سکتے ہو، زکوٰۃ دینے کی شرط پوری ہو جائے گی، مگر والد محترم کی خواہش ہے کہ اس رقم کو آپ قبول فرما لیں۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کیا، اس طرح انہیں زکوٰۃ کی قبولیت پر یقین آ جائے گا۔ ان کی خواہش اپنی جگہ، میری خواہش کی بھی تو کوئی حیثیت ہے۔ حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ نے پرجلال لہجے میں فرمایا، زکوٰۃ دینے والا مجھے مستحق سمجھتا ہے مگر میں کہتا ہوں کہ مستحق کوئی اور ہے، پھر جھگڑا کس بات کا ہے؟ یہ رقم واپس لے جاؤ اور اللہ کے اس بندے کی خدمت میں پیش کرو جو واقعتاً مستحق ہے۔ ماموں کا مسلسل انکار سن کر حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کیا، آپ کو اس ذات عزیز و جلیل کی قسم ہے جس نے آپ پر اپنا فضل فرمایا ہے اور میرے والد کے ساتھ عدل کیا ہے، زکوٰۃ کی اس رقم کو قبول فرما لیجئے۔ حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ اپنے کمسن بھانجے کی بات سن کر حیران ہوئے، پھر آپ نے حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کو مخاطب کر کے پوچھا، تم کس طرح کہتے ہو کہ یہ اللہ کا فضل اور عدل ہے؟ اپنی بات کی وضاحت کرو۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے نہایت پر اعتماد لہجے میں عرض کیا، آپ پر اللہ کا فضل یہ ہے کہ اس نے آپ کو درویشی عطا کی، اور والد محترم کے ساتھ اللہ کا عدل یہ ہے کہ اس نے انہیں دنیا کے کاموں میں لگا دیا۔ بے شک آپ کو اختیار ہے کہ اس رقم کو قبول کرنے سے انکار کر دیں، لیکن میرے والد محترم پر زکوٰۃ نکالنا اور اسے اصلی حقدار تک پہنچانا فرض ہے۔ حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے بھانجے کی یہ بات اس قدر پسند آئی کہ آپ نے اپنی عادت کے خلاف زکوٰۃ کی رقم قبول کر لی۔ یہ ان سے بے پناہ محبت کا اظہار ہے جو آپ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ سے فرماتے تھے۔